वेलकम बैक स्टूडेंट्स। आज हम बात करेंगे 5G के बारे में। हाउ 5G वर्क्स, हाउ इट इफेक्ट्स द इन्वायरमेंट, हाउ इट इज़ बेनिफिशियल फॉर द इन्वायरमेंट। वीडियो स्टार्ट करने से पहले अगर आप मेरी चैनल पे नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। तो चलिए स्टार्ट करते हैं आज का वीडियो। कोविड ने एक थिंग हमारे दरमियान एक सोसाइटी में क्लियर कर दी कि एवरीवन नीड्स इंटरनेट। पेंडेमिक के टाइम पे जो इंटरनेट ये एक क्रूशल थिंग बन गया था फॉर वर्किंग वर्किंग के लिए, काम के लिए, एजुकेशन के लिए और गेटिंग मेडिकल हेल्थ केयर एट्सट्रा। जो एक पॉपुलेशन की जो हेल्थ और सेफ्टी है दैट डिपेंड्स ऑन द रिलेबिलिटी ऑफ नेटवर्क। इन डिमांड्स को मेट अप करने के लिए कंट्रीज को प्रेशराइज किया जाता है कि वो 5G को अडॉप्ट करें। तो अब हम थोड़ी सी हिस्ट्री पढ़ेंगे विथ रिलेटेड टू इंटरनेट। सबसे पहले इन 1980 1G को लॉन्च किया गया। तो उस टाइम इट वाज नॉट फॉर दिस वीडियो कॉल एंड ऑल दैट। ये सिर्फ सपोर्ट करता था उस टाइम वॉइस कॉल को। उसके बाद इन 1990 2G वाज लॉन्चड। तो उसके बाद in 2000 in 1998 3G was launched, and in 2008 4G was launched, and 5G was launched in 2019। जो 5G है it is 100 times more faster than 4G। तो अब हम देखेंगे हाउ 5G वर्क्स, 5G कैसे काम करता है। इसको पढ़ने से पहले हमें एक चीज़ पढ़ना ज़रूरी है दैट इज़ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम। इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम क्या होता है? इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम ये एक रेंज होती है जिसमें बहुत सारे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस आते हैं लाइक रेडियो वेव्स, गामा रेज, एक्स रेज, विजिबल रेज, यूवी रेज और बहुत सी। जो रेडियो वेव्स हैं दे आर यूज्ड फॉर, ये हम यूज़ करते हैं फॉर टेली कम्युनिकेशन, ब्रॉडकास्ट, एयरक्राफ्ट कम्युनिकेशन और बहुत सारी यूजेस है इसकी। जो रेडियो वेव्स की जो फ्रीक्वेंसी है वो रहती है 30 हर्ट्ज टू 300 गीगा हर्ट्ज। जो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम है इसको हम डिवाइड कर सकते हैं 3 पार्ट्स में। सबसे पहले लोअर एंड, इसका जो दूसरा नाम है दैट इज लोअर बैंड। इसमें लॉन्गर वेव्स आते हैं जो बहुत दूर तक ट्रेवल करती हैं। उसके बाद जो वेव रेंज फ्रॉम मिड बैंड टू हाई बैंड आता है तो वो क्या होता है, वो शॉर्टर होता जा रहा है, शॉर्टर होता जा रहा है। तो उससे क्या होता है, जो बैंड विड्थ है वो इंक्रीज होती है लेकिन ये ज़्यादा दूर तक नहीं जाती। जो लो बैंड वेव्स होते हैं दे कैन पेंट्रेट वॉल्स और इनकी जो स्पीड है ये हम लिमिट कर सकते हैं अप टू 100 मेगाबाइट्स पर सेकंड। जो मिड बैंड स्पेक्ट्रम होता है जो इसकी जो स्पीड है वो रहती है 1 बिलियन बाइट्स। लेकिन इसमें इसको क्या होता है, इसमें लो लेटेंसी होती है। लेटेंसी क्या होता है, डिले बिटवीन सेंडिंग एंड रिसीविंग द ट्रांसमिशन। उसके बाद लेकिन ये पेंट्रेट इजीली नहीं करते बिल्डिंग्स को। हाई बैंड जिसको हम मिलीमीटर वेव्स भी कहते हैं इनके पास इनको भी लोअर लेटेंसी रहती है लेकिन ये सुपर फास्ट होती है। ये वीक भी होती है लेकिन ये इजीली पेंट्रेट नहीं कर सकती वॉल्स को। जो 5G है ये ऑपरेट होता है इन 3 स्पेक्ट्रम बैंड्स पे। अब हम देखेंगे इंफ्रास्ट्रक्चर एंड डेटा ट्रांसमिशन। जो माइक्रोवेव्स जो इससे पहले हमने पढ़ी जिनका दूसरा नाम हाई बैंड वेव्स भी होती है, ये ट्रेवल करती हैं शॉर्ट डिस्टेंस को। तो स्मॉल सेल टावर्स प्लेस होती हैं अप टू 250 मीटर्स अपार्ट।
ہم روپ ٹاپس پہ، ٹیلی فون پولز یا ٹریز یا اسٹریٹ لائٹس پہ. ہمیں پتہ ہے جو 4G ٹرانسمیشن کے لیے بہت لمبے لمبے ٹاورس انسٹال کیے جاتے ہیں تاکہ وہاں پہ کیا ہوتا ہے لانگر فریکوینسی کو ٹرانسمٹ کیا جاتا ہے اوور لارج ڈسٹینس. لیکن یہاں پہ ایسا کچھ نہیں ہوتا ہے. جو اسمال سیل بیس اسٹیشن ہوتا ہے تو وہاں پر بہت سارے اکوپمنٹس رہتے ہیں جو ڈیٹا کو ٹرانسمٹ کرتے ہیں ٹو اینڈ فرام ڈیوائسز. جو اسٹیشن ہاؤس ہوتا ہے تو وہاں پہ بہت سارے اینٹیناز کو کنیکٹ کیا جاتا ہے. تو اینٹیناز کیا کرتے ہیں وہ انکریز کرتے ہیں کیپیسٹی آف نیٹورک. جو اینٹیناز ہیں یہ یوز کرتے ہیں بیم فارمنگ تاکہ یہ کوآرڈینیٹ کر سکتے ہیں نیومرس ٹرانسمیشنز کو تاکہ یہ انٹرپریٹ ایک دوسرے کے ساتھ نہ کرے اور اس ڈیٹا کو یہ سینڈ کرتے ہیں ٹو اسپیسیفک انڈیویژول یوزر. اس کے بعد سیٹلائٹس یہ بھی 5G کوریج پرووائڈ کرتے ہیں لیکن یہ ان جگہوں پہ ہم یوز کرتے ہیں جہاں پر ڈیفیکلٹ ہوتا ہے کہ وہاں پر بلڈ کریں ہم ٹاور کو یا وہاں پر کوئی ٹیررسٹ اٹیک کا خطرہ رہتا ہے یا نیچرل ڈیزاسٹر کا خطرہ رہتا ہے. ود دا یوز آف سیٹلائٹس وی کین گیٹ 5G دیئر. اب ہم تھوڑی سی بینیفٹس پڑھیں گے وچ ریلیٹڈ ٹو 5G. سب سے پہلے اٹ ریڈیوسز کنزپشنز کو کم کرتا ہے اور اس کے ساتھ ایمیشنز کو بھی ریڈیوس کرتا ہے. جو بہت سارے سینسرس ہے لائک CCTV سینسر، IoT انٹرنیٹ آف تھنگس سینسر، ایگریکلچر سینسر. تو بائی یوزنگ 5G they become very much faster. Number third is it also protects the nature. اب ایفیکٹس. سب سے پہلے جو اس میں بہت ساری انرجی یوز ہوتی ہے among consumers. Large amount of energy is used among consumers. نمبر 2 جو 5G جو ہم کسی جگہ پہ انسٹال کرتے ہیں تو وہاں پر بہت سارا جو وہ ریسورس ہم یوز کرتے ہیں تو اوبیسلی وہاں پر ویسٹ بھی زیادہ جنریٹ ہوتا ہے. تو اس ویسٹ کو ایک کنسیکوینس رہتا ہے فار دی انوائرمنٹ. جو ہم ٹیکنالوجی 5G میں یوز کرتے ہیں اٹ ہیز بین فاؤنڈ دیٹ اٹ ہیز ہارمفل افیکٹس آن دا برڈ پاپولیشن. اسپین میں یہ دیکھا گیا ہے کہ وہاں پر 5G وہاں پر جو ٹاورس انسٹال کیے گئے تھے تو وہاں پر جو برڈ پاپولیشن تھی ان پہ اثر پڑ گیا تھا لائک اسپیرو. تو وہاں پر جو ان کی جو ایگز تھے وہ ویک شیل تھے یا شیل لیس تھے. تو ہم کہہ سکتے ہیں کہ بایو ڈائیورسٹی میں بھی یہ ہمیں جو ہارم پہنچاتا ہے. ابھی ریسرچ جاری ہیں اس پہ 5G پہ. ابھی بہت ساری جو افیکٹس ہیں یہ ابھی نہیں نکلے تو وچ ٹائم وہ بھی سامنے سائنٹسٹ اس پہ ورک کر رہے ہیں. اگر آپ میرے چینل پہ نئے ہیں تو چینل کو سبسکرائب کیجیے. سو اسٹوڈینٹس اٹ واز آل اباؤٹ دس 5G. ہوپ یو لائک دس ویڈیو. تھینک یو ویری مچ.